अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का दरूद इब्राहिमी का जो मुशाहिदा है एक बहन का मैं आपसे शेयर करना चाहती हूँ, और ये बहन हमारी KPK वाली बहन मेरा लियास का है। और वो कहती हैं कि एक दफ़ा ऐसा कुछ हुआ था कि उनको ख्वाब में आया कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दरूद इब्राहिमी पढ़ पढ़ कर अपनी बहन पर फूको और उनकी जो भी बीमारी है वो क्योर हो जाएगी। तो यहाँ पर ये बात अंडरस्टैंड करने की है कि आपको कोई भी मसला हो, आपकी सेहत का भी मसला हो, दरूद इब्राहिमी से हल होता है। एक और वाक़या शेयर करती हूँ एक बहन का। वो कहती हैं कि मेरे जिस्म पर अजीब सा दाना निकल आया और मुझे डॉक्टर के पास जाने पे भी शर्म महसूस हो रही थी, तो मैंने बस अल्लाह ताला से दुआ की कि या अल्लाह ये मेरा मसला हल कर दे। कहती हैं दरूद इब्राहिमी पढ़ के उन्होंने दुआ की और वो दाना जो बहुत तकलीफ़ दे था वो हील होना शुरू हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह अब वो ठीक हो रहा है। एक और वाक़या बयान करती हूँ आप लोगों के साथ। एक बहन जो कि बहुत ज़्यादा अपनी बीमारी की वजह से परेशान थी, उन्होंने भी दरूद पाक का विर्द किया और इस बीमारी से निजात मिली। लेकिन क्या आप समझते हैं कि बस ये सारी बीमारियां ही? नशा भी तो एक बीमारी है। एक बहन थी जो मेरे वालिद साहब के पास आया करती थी, बहुत परेशान थी और रोती भी थी कि उनके जो खाविंद हैं वो बहुत ज़्यादा नशा करते हैं और बहुत परेशान हैं उनकी वजह से। तो मेरे वालिद साहब ने दरूद शरीफ पढ़ने की तलकीन दी। जब उन बहन ने दरूद पाक पढ़ा तो अल्लाह का फजल कुछ ऐसा हुआ कि उनके हस्बैंड को बाहर जो है सऊदी अरब में उनकी नौकरी हो गई, और शायद मदीना में या मक्का में हुई थी या जद्दा में हुई थी, बस सऊदी अरब में हो गई थी उनकी नौकरी। सुभान अल्लाह, जिसकी वजह से उन्होंने उम्रे भी किए। लेकिन कुछ टाइम बाद उनके खाविंद ने फिर से जो है वो नशा शुरू कर दिया और इतनी परेशानी बढ़ गई इन बहन की कि ये कहती हैं कि मैं फिर से परेशान हूँ और मैं क्या करूँ। फिर मेरे वालिद साहब के पास मेरे वालिद साहब ने कहा बस दरूद पाक पढ़ना मत छोड़ें। उन्होंने दरूद पाक मज़ीद हिम्मत से कंटिन्यू किया और अल्हम्दुलिल्लाह उनके खाविंद की नशे से जान छूट गई। गर्ज कोई भी बीमारी है, अब यहाँ तो हमने कुछ ऐसी बीमारियाँ एड्रेस की हैं ना जो जिस्मानी हैं, या नशे की बीमारी वो भी जिस्मानी ही बन जाती है। लेकिन एक ऐसी बीमारी जो कि ज़हनी बीमारी है, ज़हनी बीमारी में डिप्रेशन, ज़हनी बीमारी में किसी भी किस्म का वसवसे आना, ये सब ज़हनी बीमारियाँ हैं। ये सब भी दरूद पाक पढ़ने वालों के हल होते हैं। वसवसे आना भी एक ज़हनी बीमारी की ही आप समझ लें मुतरादिफ है। जिन लोगों के दिमाग मेंटली स्ट्रॉन्ग इतने नहीं होते कि वो अपने ख्यालात को, वसवसों को चेंज कर सकें, उनके बारे में भी एक मैं मुशाहिदा एक बहन का एक्सप्लेन करती हूँ कि वो कहती हैं कि दरूद इब्राहिमी पढ़ने से ये होता है कि जब भी मुझे फ़जूल ख्याल आता है मैं फ़ौरन ही दरूद इब्राहिमी पढ़ने लग जाती हूँ और वो ख्याल हट जाता है। ना सिर्फ ख्याल हटता है बल्कि जो उसने मेरे पूरे जिस्म की सर से लेकर पाँव तक कैफियत बनाई होती है तकलीफ़ की, और जिस तरह तरीके से डिप्रेशन में इतनी ताकत है, ये बात हम अंडरस्टैंड करें कि वो आपको सर से लेकर पाँव तक तकलीफ़ दे सकता है। तो कहती वो सब भी हील होने लग जाती है। इनका डिप्रेशन का तो ये आलम था कि जिस्म दर्द करने लग जाता था, सांस तेज़ हो जाता था, जिस्म शिवर करने लग जाता था, पर दरूद इब्राहिमी की बरकत से अल्लाह ताला ने इनको सेहत दी। कहती हैं 3 साल से ये डिप्रेशन में थी और उस डिप्रेशन के अंदर इतना बुरा इनका हाल हुआ, बल्कि 3 से 4-5 साल तक कह रही थी मैं डिप्रेशन में हूँ, और उसके अंदर ये था कि मेरा जिस्म शिवर करने लग जाता था उस बात से भी जिससे मुझे डिप्रेशन मिला था। वो शेयर तो नहीं कर सकती वो बात, लेकिन बस इतना कहना चाहती हैं कि दरूद इब्राहिमी पढ़ने से अल्लाह ताला ने इनकी मदद की है अल्हम्दुलिल्लाह, वसवसों से भी मदद की है अल्हम्दुलिल्लाह। एक बात याद रखें, आपका कोई भी मसला है, अब यहाँ पर मैं एक बात कहूँगी, शायद लोग कहेंगे ये मैं क्या कह रही हूँ, लेकिन आपको कोई मोटापा है, आपको PCOS का मसला है, आपके खुदा न ख्वास्ता कोई कहता है जी मेरी औलाद नहीं हो रही, आप सब मुस्तकिल मिजाजी से दरूद इब्राहिमी पढ़ें, आप खुद देखेंगे सारे मसले हल होते चले जाएंगे और फिर आपके लिए इतनी आसानी होगी कि आप कहेंगे हाँ वाकई हम लोग कहाँ से कहाँ आए। ज़रा पीछे मुड़ के जब आप देखेंगे ना तो आपको अपना रास्ता जो पीछे का नज़र आएगा उसमें आपको आसानियाँ होती हुई जब नज़र आएंगी तो आपको रियलाइज़ होगा कि कहाँ पे थे आप और कितने करम के रास्ते पर आप चलते हुए आए हैं। हम सब एक लाइफ जो यहाँ है ना, एक कैद की ज़िंदगी है तो है, आपके पास जितना मर्ज़ी, हाँ शुक्र हमने अदा करना है क्योंकि अल्लाह ने हमें बहुत सारे लोगों से बेहतर रखा है। आपके साथ पे छत है, अगर आपको खाना नसीब हो रहा है, और कपड़े हैं अगर आपके तन पे चाहे एक जोड़ा है और आप वो बार बार धो धो के पहन रहे हैं, तो भी आप अल्लाह का शुक्र अदा करें। आपसे वर्स्ट हालात में लोग रह रहे हैं और इतना ज़्यादा लोगों को परेशानी है जिसकी हम एक्सप्लेन नहीं कर सकते। अस्तगफिरुल्लाह। एक बहन कहती हैं कि वो दरूद इब्राहिमी पढ़ती हैं आजकल के महंगाई के दौर में। किससे ढकी छुपी बात है, महंगाई कितनी बढ़ गई है। आप कनाडा की भी बात कर लें तो वहाँ पे बहुत महंगाई बढ़ गई हुई है,
لیکن اللہ تعالیٰ سب کے رزق کو اس کے اکارڈنگ لے کے چلتا ہے. تو اگر آج آپ کو مہنگائی افیکٹ نہیں کر رہی یا کر رہی ہے، اگر تو نہیں کر رہی بہت اچھی بات ہے، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، شکرانے میں درود ابراہیمی پڑھیں، اللہ آپ کو مزید عطا کرے گا. لیکن اگر آپ کو مہنگائی اثر کر رہی ہے، جیسے کہ موسٹلی لوگوں کو کر رہی ہے، پریشان ہو رہے ہیں، اخراجات پورے نہیں ہو پا رہے پراپر طریقے سے، تو درود ابراہیمی کا ورد شروع کر دیں. ایک بہن بتاتی ہیں کہ ان کا پہلے تو وہ کہتی ہیں کہ جتنی سیلری تھی، جتنی آمدن تھی، اس میں ہمارا خرچہ زیادہ تھا اور اس آمدن کے اندر سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ سب کچھ پورا ہوگا. لیکن درود پاک پڑھتی ہیں تو کہتی ہیں کہ میں دیکھتی تھی کہ ہمارے حالات ہو جاتے تھے ہینڈل، کہیں نہ کہیں سے ایکسٹرا انکم آ جاتی تھی. انکم نہیں آتی تھی، کوئی گھر کی چیز بھی ایون بیچ کے گزارا کیا ہوا ہے انہوں نے. تو کہتی ہیں کہ ایسا ہونے لگ گیا تھا کہ پریشانی تو پھر بھی پڑ رہی تھی بے شک. اچھا ہم کیا کرتے ہیں جب ہمارے حالات بھی چل رہے ہوتے ہیں نا اور ہمارے ہر خرچے پورے ہو رہے ہوتے ہیں، تو ظاہر ہے وہ مائنڈ میں ایک تھاٹ تو رہتی ہے، اچھا یار یہ بیچ کے گزارا کیا ہے، تو تنگی تو ایک فیکٹر رہتا ہے دماغ میں. حالانکہ ہم اس میں بھی اللہ تعالیٰ کا ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے. بٹ خیر ان کے مشاہدے کی طرف آتے ہیں تو یہ کہتی ہیں کہ ہوا کچھ یوں کہ پھر اللہ تعالیٰ نے انکم بڑھا دی اور اس کا یہ کرم ہوا کہ ہمارے جتنے خرچے تھے وہ اس انکم میں پورے ہونے لگے. ایک اور بات یہاں یہ بتاتی ہیں کہ پہلے یہ چھوٹا درود شریف پڑھتی تھی، درود ابراہیمی کا سٹارٹ کا حصہ، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. اب یہ کہتی ہیں کہ میں درود ابراہیمی جب سے میں نے پورا پڑھنا شروع کیا ہے، میں نے اپنی زندگی میں چینجز دیکھے، اور تبھی کہتی ہیں کہ میری انکم بھی بڑھی جب میں نے درود ابراہیمی ورد کرنا شروع کیا پراپر طریقے سے. اور کہتی ہیں اس سے پہلے جب درود پاک پڑھ رہی تھی تو اس کا بھی ایک کرم تھا، چھوٹا بھی جو پڑھ رہی تھی اس کا بھی ایک کرم تھا کہ ہمارے جتنے بھی اخراجات تھے وہ مکمل ہو جاتے تھے اور انہی دنوں میں انکم بھی انکریز ہو گئی تھی. لیکن کہتی ہیں جتنا زیادہ درود ابراہیمی کی طرف آئی، زندگی میں آسودگی، آسانیاں بڑھتی چلی گئیں. اس کے بعد کہتی ہیں کہ ایسے حالات بھی تھے کہ کچھ سمجھ ہی نہیں آتا تھا کہ خرچے تو 100% پورے ہو رہے تھے، لیکن اگر کوئی مہمان آ جاتا یا کوئی اور قسم کی کوئی گھر بیماری آ جاتی تو سمجھ نہیں آتا تھا کیسے کرنا ہے. لیکن کہتی ہیں کہ وہ ٹائم بھی اللہ تعالیٰ کہاں سے سب کچھ پورا کر دیتے تھے، کچھ سمجھ نہیں آتی تھی. اس کے بعد کہتی ہیں درود ابراہیمی انہوں نے پڑھنا کنٹینیو کیا تو اللہ تعالیٰ نے ان کے مالی حالات مزید بہتر بنا دیے. ایک بات یاد رکھیے گا، جتنا آپ اللہ تعالیٰ کے راستے پر چلنے کی کوشش کریں گے، جتنا زیادہ آپ ان تمام چیز دور رہیں گے جو اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے، اتنا زیادہ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں آسانیاں لائیں گے. ٹیسٹ تو ہر کسی کی لائف میں آتے ہیں، آپ کو پسند ہو نہ ہو. اب وہ ایک چیز آ گئی ہے سامنے، اب کیا کرنا ہے؟ اب اس کو یا تو ہٹانا ہے اس کو، یا رونا ہے یا چیخنا ہے، دو ہی چیزیں ہیں. تو بہتر ہے کہ اس کا مقابلہ کر لیا جائے اللہ تعالیٰ کی مدد کو پاتے ہوئے. آپ کے لائف میں کوئی بھی پرابلم ہے، اس نے اگر آپ کی قسمت میں آنا ہے، آ کر رہنا ہی ہے. لیکن درود ابراہیمی پڑھنے والے لوگوں کی زندگی میں یہ کرم ہوتا ہے کہ جو بھی پرابلم ہوتی ہے وہ آتی ہے اور ایسے چلی جاتی ہے جیسے کبھی تھی ہی نہیں. یہ لٹرلی فیکٹ ہے کہ درود ابراہیمی پڑھنے والے لوگوں کو اللہ تعالیٰ اتنا حوصلہ مند، اتنی آسانیاں ان کی زندگی میں ایڈ کر دیتا ہے کہ کوئی پرابلم آتی بھی ہے نا جس پہ پہلے انسان آہو بکا کر رہا ہوتا تھا، اس کے اوپر وہ ایک دم بالکل جم کے کھڑا ہو جاتا. اور ایک بات یاد رکھیں، جتنا بڑا امتحان آپ کا بھی ہو رہا ہے، آپ صبر کر رہے ہیں، اتنا بڑا ریوارڈ آپ کو دنیا آخرت دونوں میں ملنا ہوتا ہے. ہم لوگ اکثر اوقات اپنی جوانی سے لے کے بڑھاپے کی عمر کو تو پہنچ جاتے ہیں اور ہم محنت کر رہے ہوتے ہیں ایک چیز پہ کہ وہ ہو نہیں رہی، کام نہیں چل رہا. ویسے تو KFC لوگوں نے بائیکاٹ کرنا شروع کر دیا ہے، لیکن جو KFC کا بندہ تھا اس کی 62 یا سم تھنگ ایج میں جا کر اس کا KFC کی اس کی چین چلی تھی. تو آپ کی لائف میں ایک بات یاد رکھیں کہ جتنی زیادہ آپ صبر کر رہے ہیں، آزمائش سے گزرے، اللہ نے اس کا ریوارڈ بھی اتنا ہی رکھا جو دنیا آخرت دونوں میں ملے گا آپ کو. یہ سارے واقعات بتانے سے یہ ہے کہ درود ابراہیمی میں ہر چیز کا سلوشن ہے، ہر مصیبت کا سلوشن ہے. بس کرنا آپ نے یہ کہ مستقل مزاجی سے، آپ امیر ہیں، غریب ہیں، آپ کے پاس کھانے کو روٹی ہے نہیں ہے، آپ درود ابراہیمی پڑھیں، آپ خود دیکھیں گے کہاں سے آپ کے کام بن رہے ہیں. اور انشاءاللہ تعالی میں دعا کرتی ہوں کہ جتنے لوگ مجھے سن رہے ہیں اور آگے جو ان سے ریلیٹڈ جتنے بھی لوگ ہیں، ان کی فیملی ممبرز ہیں اور ان کے فیملی ممبرز سے آگے جو ریلیٹڈ لوگ ہیں، غرض ہر شخص درود ابراہیمی کی اس دولت سے فیضیاب ہو. آمین ثم آمین. امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. چلیں جی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.